अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज के लेक्चर में हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर शुरू करते हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये पहला लेक्चर है, जबकि ओवरऑल हमारे इस कोर्स का ये तीसरा लेक्चर है। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को डिफाइन करते हैं कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है क्या चीज़। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री शुरू में उन सब्सटेंसेस की स्टडी होती थी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से हासिल होते थे, और उनके बारे में ये ख्याल किया जाता था कि उनके लिए एक वाइटल फोर्स की ज़रूरत होती है। और ये थ्योरी जॉन्स जैकब बर्जीलियस की थी, जिनका ख्याल था कि वाइटल फोर्स सिर्फ और सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स में पाया जाता है, इसीलिए किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड को लिविंग ऑर्गेनिज्म से बाहर लेबोरेटरी में तैयार नहीं किया जा सकता। फिर उसी के एक स्टूडेंट वोलर ने 1828 में तजर्बात के दौरान यूरिया को लेबोरेटरी में इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से तैयार किया, और इस तरह वाइटल फोर्स की थ्योरी का खात्मा हो गया। आजकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स की स्टडी कहा जाता है। ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की प्रॉपर डेफिनेशन है। इस डेफिनेशन के मुताबिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स की, यानी वो कंपाउंड्स जिसमें कार्बन मौजूद होता है, उन कंपाउंड्स की स्ट्रक्चर्स, प्रॉपर्टी, कंपोजिशन, रिएक्शंस और उनके प्रिपरेशन के बारे में स्टडी करती है। इन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में हाइड्रोकार्बन्स और उसके डेरिवेटिव्स शामिल हैं। Any of a large class of chemical compounds in which one or more atoms of carbon are covalently linked to atoms of other elements, most commonly hydrogen, oxygen और nitrogen. इसके अलावा कुछ कंपाउंड्स ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक कंपाउंड नहीं शुमार किए जाते, लेकिन फिर भी उनमें कार्बन मौजूद होता है। उनकी मिसालें हैं कार्बाइड्स, कार्बोनेट्स और साइनाइड्स। मसलन सोडियम कार्बाइड, कैल्शियम कार्बाइड, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम साइनाइड, कैल्शियम साइनाइड, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड। ये ऐसे कंपाउंड्स हैं जो एक्सेप्शंस में आते हैं, यानी इनमें कार्बन तो पाया जाता है लेकिन इनको ऑर्गेनिक कंपाउंड्स नहीं कहा जाता, बल्कि ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में आते हैं। अब जैसे कि आपने पिछले डेफिनेशन में देख लिया कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जिन कंपाउंड्स की स्टडी की जाती है उसमें कार्बन मौजूद होता है, और वो जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो या तो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं या उनके डेरिवेटिव्स होते हैं। अब आते हैं हाइड्रोकार्बन्स क्या चीज़ है। हाइड्रोकार्बन्स वो कंपाउंड्स होते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद होता है। ऐसी कंपाउंड्स को हाइड्रोकार्बन्स कहा जाता है, मसलन मीथेन, इथेन, इथीन और बेंजीन वगैरह। क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ब्रॉडली दो बड़े क्लासेस में डिवाइड किया जा सकता है। एक वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो ओपन चेन कंपाउंड्स होते हैं, मसलन यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑर्गेनिक कंपाउंड का स्ट्रक्चर। ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ओपन चेन या एलिफेटिक कंपाउंड्स कहा जाता है। इन कंपाउंड्स को फिर फर्दर दो क्लासेस में आप डिवाइड कर सकते हैं। एक वो जो स्ट्रेट चेन रखते हैं और दूसरे वो जिनका ब्रांच चेन होता है, और ये इसकी एग्जांपल्स हैं। दूसरी बड़ी क्लास ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की साइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं। साइक्लिक कंपाउंड्स में क्लोज्ड रिंग मौजूद होता है। साइक्लिक कंपाउंड्स को भी फिर मजीद दो बड़े क्लासेस में डिवाइड किया जाता है। एक ग्रुप को होमोसाइक्लिक या कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड्स कहा जाता है और दूसरे को हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स कहा जाता है। होमोसाइक्लिक का मतलब है ऐसे साइक्लिक कंपाउंड्स जिसके रिंग में मौजूद सारे के सारे एटम्स कार्बन्स के होते हैं, जबकि हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स वो होते हैं जिनके रिंग्स में शामिल कार्बन्स होते हैं लेकिन कार्बन्स के अलावा कुछ और एलिमेंट्स के एटम्स भी उसमें मौजूद होते हैं। उनको हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड्स कहा जाता है। मसलन यहाँ पे जो कंपाउंड दिखाया गया है उसमें कार्बन के अलावा रिंग में एक नाइट्रोजन एटम भी मौजूद है। अब इन दोनों क्लासेस को फर्दर दो क्लासेस में डिवाइड किया जा सकता है। उन दो क्लासेस के नाम हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स और एलिसाइक्लिक कंपाउंड्स। दोनों क्लासेस में, यानी होमोसाइक्लिक और हेटेरोसाइक्लिक, दोनों में ये दो सब क्लासेस मौजूद होते हैं। अब एरोमेटिक कंपाउंड्स कौन से कंपाउंड्स होते हैं? एरोमेटिक कंपाउंड्स या उनके डेरिवेटिव्स। एरोमेटिक कंपाउंड्स में पाई इलेक्ट्रॉन की तादाद 4n+
2 के बराबर होती है। n कोई भी नंबर आप ले सकते हैं, 1, 2, 3, 4 और एनी अदर नंबर। तो जब आप 4n+2 कैलकुलेट करते हैं तो इतने पाई इलेक्ट्रॉन्स अगर किसी साइक्लिक कंपाउंड्स में मौजूद हों तो उसको एरोमेटिक कंपाउंड में क्लासिफाई किया जाता है, जबकि दूसरी जानिब इसके अलावा बाकी जो कंपाउंड्स होते हैं उनको एलिसाइक्लिक टाइप ऑफ कंपाउंड्स कहा जाता है। ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की पहली क्लासिफिकेशन थी। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को एक और तरीके से भी क्लासिफाई किया जा सकता है और वो है फंक्शनल ग्रुप्स के बेसिस पर। फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को इन क्लासेस में डिवाइड किया जा सकता है। तो आइए मैं आपको हर एक क्लास की स्ट्रक्चर और उसके बारे में डिटेल से मालूमात देता हूँ। सबसे पहली ऑर्गेनिक कंपाउंड की क्लास को अल्केन्स कहा जाता है। अल्केन्स वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो बिल्कुल सैचुरेटेड होते हैं, यानी उसमें कार्बन और कार्बन जो आपस में कनेक्टेड होते हैं वो थ्रू सिंगल बॉन्ड्स कनेक्टेड होते हैं। उसमें कार्बन कार्बन में कोई डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं होता। तो ऐसे कंपाउंड्स को अल्केन्स कहा जाता है। ये 3 अल्केन्स की मिसालें हैं, मसलन मीथेन, इथेन और प्रोपेन। जैसे कि आप देख रहे हैं इन तीनों में से किसी में भी डबल ट्रिपल बॉन्ड में मौजूद नहीं है। अब आते हैं दूसरी क्लास ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड की फंक्शनल ग्रुप के लिहाज से। इसको कहते हैं अल्कीन्स। अल्कीन्स वो कंपाउंड्स होते हैं जिसमें कार्बन और कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड मौजूद होता है। कम से कम एक डबल बॉन्ड ऑर्गेनिक कंपाउंड में अगर मौजूद हो तो उसको अल्कीन कहा जाता है। और अल्कीन कंपाउंड्स में कोई दूसरा फंक्शनल ग्रुप भी मौजूद हो सकता है। मसलन अगर इसमें कोई अल्कोहलिक ग्रुप मौजूद हो तो फिर उसको अल्कीनोल कहा जाता है। ये दो अल्कीन की मिसालें हैं, मसलन ब्यूटीन और पेंटीन। ये जो ब्यूटीन है इसमें डबल बॉन्ड पोजीशन नंबर 1 पे है, इसीलिए इसको आप 1 ब्यूटीन या ब्यूट 1 इन भी कह सकते हैं। दूसरी जानिब जो दूसरा कंपाउंड है पेंटीन, इसको 1 पेंटीन या पेंट 1 इन भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो डबल बॉन्ड है वो पहले कार्बन पे मौजूद है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की फंक्शनल ग्रुप के लिहाज से तीसरी क्लास को अल्काइंस कहा जाता है। अल्काइंस वो कंपाउंड्स होते हैं जिसमें कार्बन कार्बन के दरमियान कम से कम एक ट्रिपल बॉन्ड मौजूद होता है, मसलन इथाइन, प्रोपाइन और ब्यूटाइन। इथाइन प्रोपाइन को आप ट्रिपल बॉन्ड की पोजीशन के बगैर भी लिख सकते हैं, लेकिन ब्यूटाइन के साथ आपने पोजीशन ज़रूर मेंशन करनी है, क्योंकि ब्यूटाइन पे ट्रिपल बॉन्ड कार्बन नंबर 1 या 2 दोनों पे हो सकता है। तो लिहाजा ये जो कंपाउंड दिया गया है इसको 2 ब्यूटाइन कहा जाता है, या आप इसको ब्यूट 2 भी कह सकते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड की नेक्स्ट क्लास को अल्केन, अमीन या अमाइनो अल्केन कहा जाता है। इसमें अमाइनो ग्रुप एक अल्काइल ग्रुप के साथ कनेक्टेड होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक अल्काइल ग्रुप नाइट्रोजन एटम के साथ कनेक्टेड है और नाइट्रोजन एटम बजाते खुद 2 हाइड्रोजन एटमों के साथ मिला हुआ है। अब इन अमाइंस को आप फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे मुख्तलिफ 4 स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं। इसमें से पहला अमोनिया की स्ट्रक्चर है। जो दूसरा स्ट्रक्चर है उसको प्राइमरी अमाइंस कहते हैं, क्योंकि इसमें अमोनिया के 3 हाइड्रोजन एटमों में से एक को आर के साथ यानी अल्काइल ग्रुप के साथ रिप्लेस किया गया है। जब आप 2 हाइड्रोजन्स को अल्काइल ग्रुप के साथ रिप्लेस करते हैं तो ऐसे अमाइंस को या अमीन्स को सेकेंडरी अमीन कहते हैं। अगर तीनों हाइड्रोजन एटम्स को अल्काइल ग्रुप के साथ रिप्लेस किया जाए तो ऐसे अमाइंस टर्शरी अमीन्स कहलाते हैं। अमाइनो अल्केन या अल्केन अमीन की ये पहली मिसाल है। इसके आप 3 किस्म के नाम देख रहे हैं। पहला जो नाम है वो आयुपिक नेम है और दूसरा जो नाम है पिंक कलर में वो केमिकल एब्स्ट्रैक्ट नोमेनक्लेचर के मुताबिक रखा गया है और तीसरा कॉमन नेम है। पहला जो नाम इस कंपाउंड का है वो है 1 अमाइनो ब्यूटेन। अगर आप इसके स्ट्रक्चर पर गौर करें तो इसमें 4 कार्बन्स हैं, इसीलिए ये ब्यूटेन कहलाता है। और अगर आप अमाइनो ग्रुप को देखें तो अमाइनो ग्रुप कार्बन नंबर 1 के साथ कनेक्टेड है, इसीलिए इसको 1 अमाइनो ब्यूटेन कहा जाता है। इसका केमिकल एब्स्ट्रैक्ट नाम अगर देखा जाए तो वो है ब्यूटेन अमीन, यानी उसमें ब्यूटेन के नाम को पहला रखा गया है और अमीन को एज ए फंक्शनल ग्रुप लिया गया है।
जबकि आयुपिक नोमेनक्लेचर में अमीन्स को एज ए सब्स्टिट्यूएंट लिया गया है और उसको अमाइनो कहा गया है और कॉमन नेम इसका एन ब्यूटाइल अमीन है। अमाइनो अल्केन की दूसरी मिसाल ये है और इसका नाम है 2 अमाइनो 2 मिथाइल प्रोपेन। इसमें आप देख सकते हैं कि जो इसमें लॉन्गेस्ट चेन है उसमें 3 कार्बन हैं, जबकि एक कार्बन जो है वो एज ए मिथाइल ग्रुप लिया गया है और अमाइनो ग्रुप को भी एज ए सब्स्टिट्यूएंट लिया गया है। अगर आप इसके स्ट्रक्चर पर गौर करें तो मिथाइल ग्रुप और अमाइनो ग्रुप दोनों कार्बन नंबर 2 पे अटैच्ड हैं, इसीलिए ये 2 अमाइनो 2 मिथाइल प्रोपेन है। इसका दूसरा नाम 2 मिथाइल 2 प्रोपेन अमीन है, जबकि तीसरा नाम जो कॉमन नेम है वो है टर्ट ब्यूटाइल अमीन। एक और एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि ये एक सेकेंडरी अमाइन है क्योंकि इसमें 2 हाइड्रोजन्स को R के साथ रिप्लेस किया गया है। ये जो कंपाउंड है इसका नाम है 1 मिथाइल अमाइनो प्रोपेन। ये जो मिथाइल अमाइनो है ये आप देख सकते हैं कि इस होल ग्रुप को नाम दिया गया है मिथाइल अमाइनो। तो ये जो मिथाइल अमाइनो है ये मेन पेरेंट चेन पे कार्बन नंबर 1 पे कनेक्टेड है, तो ये होल एज ए सब्स्टिट्यूएंट लिया गया है यानी मिथाइल अमाइनो और ये कार्बन नंबर 1 पे कनेक्टेड है। तो ये है 1 मिथाइल अमाइनो यानी दिस ग्रुप इज कनेक्टेड टू कार्बन नंबर 1 ऑफ प्रोपेन। ये पेरेंट चेन लिया गया है क्योंकि इसमें कार्बन की तादाद ज़्यादा है, जबकि इसको पेरेंट चेन नहीं कंसिडर किया गया क्योंकि इसमें कार्बन की तादाद इस चेन से कम है। इसका दूसरा नाम है एन मिथाइल प्रोपेन अमीन। क्योंकि नाइट्रोजन के साथ मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है एन मिथाइल, और ये चूंकि 3 कार्बन है इसलिए ये प्रोपेन है और अमाइन ग्रुप अटैच्ड है, लिहाजा एन मिथाइल प्रोपेन अमीन है। इसका तीसरा कॉमन नेम जो है वो है मिथाइल प्रोपाइल अमीन। ये एक और एग्जांपल है जो कि टर्शरी अमीन का है। इसको आप डाई मिथाइल अमाइनो इथेन कहते हैं या इसको एन डाई मिथाइल इथेन अमीन कहते हैं या इसको इथाइल डाई मिथाइल अमीन कह सकते हैं। इसका जो आयुपिक नेम है वो है डाई मिथाइल अमाइनो इथेन। चूंकि अमाइनो ग्रुप के साथ 2 मिथाइल ग्रुप्स अटैच्ड हैं और इसका जो पेरेंट चेन है वो 2 कार्बन पे मुश्तमिल है। ये पेरेंट चेन इसलिए लिया गया है क्योंकि इन दोनों कार्बनों से इसकी लेंथ ज़्यादा है, लिहाजा ये मेन चेन होगा और इन दो को इसके साथ एक होल ग्रुप कंसिडर किया जाएगा जिसे हम नाम देंगे डाई मिथाइल अमाइनो, और ये अटैच्ड है कार्बन नंबर 1 के साथ। लेकिन इसमें यहाँ पे 1 इसलिए नहीं लिखा गया है क्योंकि अगर ये अमाइनो ग्रुप इस कार्बन के साथ अटैच हो जाए या इसके साथ, दोनों एक ही हैं, तो लिहाजा इसके साथ अगर आप 1 ना भी लिखें तो नो प्रॉब्लम। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की ये जो क्लास है इसको अल्काइल हैलाइड्स कहा जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे R जो ग्रुप है इसको अल्काइल ग्रुप कहते हैं और X हैलाइड है, तो लिहाजा इसका एक नाम अल्काइल हैलाइड है। लेकिन प्रॉपरली इसको आयुपिक नेम में अगर लिखा जाए तो ये हेलो अल्केन कहलाते हैं। ये इसकी 3 मिसालें हैं। यहाँ पे आयोडीन अटैच्ड है एक इथेन के साथ, लिहाजा ये आयोडो इथेन कहलाता है। इसकी पोजीशन लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ 2 कार्बन हैं। यहाँ पे 3 कार्बन हैं, लिहाजा ये एक प्रोपेन है और क्लोरीन एटम दूसरे कार्बन के साथ अटैच्ड है, लिहाजा ये 2 क्लोरोप्रोपेन है। ये जो कंपाउंड है इसमें 2 सब्स्टिट्यूएंट्स अटैच्ड हैं प्रोपेन के साथ, एक ब्रोमीन और दूसरा मिथाइल, लिहाजा ये 1 ब्रोमो 2 मिथाइल प्रोपेन है। और इन कंपाउंड्स को आप इथाइल आयोडाइड भी कह सकते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड की नेक्स्ट क्लास है अल्केन थायोल, और इसमें अल्काइल ग्रुप एक SH ग्रुप के साथ कनेक्टेड होता है। मसलन ये जो एग्जाम्पल दिया गया है ये है मीथेन थायोल का। चूंकि इसमें सिर्फ एक कार्बन है तो लिहाजा ये मीथेन हो गया और आगे SH को थायोल लिख दें तो मीथेन थायोल इसकी एक एग्जाम्पल है। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की नेक्स्ट क्लास को अल्कनोल कहते हैं और ये अल्कोहल होते हैं। इसमें एक OH ग्रुप अल्काइल ग्रुप के साथ कनेक्टेड होता है।
یہ پھر اس کی 3 کلاسز ہیں، جس میں سے ایک کو پرائمری الکوہل، دوسرا سیکنڈری الکوہل، تیسرا ٹرشری الکوہل ہے۔ پرائمری الکوہل وہ ہوتا ہے جس میں OH جس کاربن کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے اس کے ساتھ صرف ایک الکائل گروپ ہوتا ہے۔ سیکنڈری الکوہل میں OH جس کاربن کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے اس کے ساتھ مزید 2 الکائل گروپس ہوتے ہیں، جبکہ ٹرشری الکوہل میں OH جس کاربن کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ مزید 3 الکائل گروپس کنیکٹڈ ہوتے ہیں۔ یہ پھر 2 مثالیں ہیں الکنولز کی۔ پہلی مثال اسٹریٹ چین کی ہے، جبکہ دوسری مثال ایک رنگ کمپاؤنڈ کی ہے۔ پہلے کو بیوٹانول کہتے ہیں کیونکہ اس میں 4 کاربنز ہیں اور ایک OH گروپ ہے۔ اس کو پراپرلی اگر آپ نام لکھیں تو اس کو 1 بیوٹانول یا بیوٹین 1 اول کہیں گے، کیونکہ OH گروپ اس میں کاربن نمبر 1 پہ اٹیچڈ ہے۔ جبکہ دوسرا کمپاؤنڈ سائکلوپینٹینول کہلاتا ہے۔ اس کو سائکلوپینٹینول اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ رنگ سٹرکچر ہے، اس لیے اس کے ساتھ سائکلو کا لفظ لکھا گیا ہے۔ پینٹ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس کے رنگ میں 5 کاربن ہیں، جبکہ پینٹین میں جو این ہے وہ ڈبل بانڈ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور اول الکوہلک گروپ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے جو اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ ROR آکسیجن 2 الکائل گروپس کے درمیان موجود ہو تو ایسے آرگینک کمپاؤنڈز کو الکوکسی الکینز یا الکائل ایتر کہا جاتا ہے۔ مثلا ڈائی میتھائل ایتر۔ ڈائی میتھائل ایتر میں 2 میتھائل گروپ ایک آکسیجن کو سینڈوچ کیے ہوتے ہیں۔ اس کا دوسرا پراپر جو نام ہے اس کو کہتے ہیں میتھوکسی میتھین، کیونکہ اس میتھائل کو اس آکسیجن کے ساتھ جب ملایا جاتا ہے تو اس کو ایز اے ہول سنگل سبسٹیٹوئنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے تو وہ بن جاتا ہے میتھوکسی، اور دوسرے کو الکین کا نام دیا جاتا ہے، لہٰذا یہ میتھوکسی میتین ہے۔ یہ جو کمپاؤنڈ ہے اس کو آپ ڈائی ایتھائل ایتر کہتے ہیں، جس میں ایک آکسیجن 2 ایتھائل گروپ کے درمیان سینڈوچ ہوا ہوتا ہے۔ اس کا دوسرا نام ایتھوکسی ایتھین ہے۔ ایتھوکسی جو ہے وہ یہ 2 کاربن اور آکسیجن مل کر ایک ایتھوکسی گروپ بناتے ہیں اور یہ پھر ایتھین ہے، تو لہٰذا اس کو آپ ایتھوکسی ایتھین بھی کہہ سکتے ہیں۔ تیسرا ایگزامپل ہے ایتھائل میتھائل ایتر کا۔ اس میں آکسیجن کے دونوں جانب ڈفرینٹ الکائل گروپس موجود ہیں، لہٰذا پہلے نمبر پہ الفابیٹیکلی فرسٹ جو آئے گا وہ ہے ایتھائل، اور دوسرا میتھائل اور پھر ایتر۔ اس کو آیوپک نیم میں میتھوکسی ایتھین بھی کہتے ہیں۔ میتھوکسی ایتھین اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ایتھین میں کاربن کی تعداد بنسبت میتھین کے زیادہ ہے، لہٰذا اس کو پیرنٹ چین کنسیڈر کیا گیا ہے جس کو آخر میں ایتھین کے طور پر لکھا گیا ہے، جبکہ اس کو آکسیجن کے ساتھ ایز اے سبسٹیٹوئنٹ لیا گیا ہے اور ان دونوں کو ملا کے میتھوکسی نیم دیا گیا ہے، لہٰذا اس کا نام میتھوکسی ایتھین ہے۔ جب 2 نائٹروجن جن کے درمیان ڈبل بانڈ موجود ہو، اگر اس کے دونوں طرف ایتر کی طرح الکائل گروپس موجود ہوں، جس طرح ایتر میں آکسیجن کو 2 الکائل گروپس نے سینڈوچ کیا ہوا تھا، اسی طرح آرگینک کمپاؤنڈ کے اس کلاس میں 2 نائٹروجن جن میں ڈبل بانڈ موجود ہو ان کو 2 الکائل گروپس سینڈوچ کیے ہوتے ہیں۔ ایسے کمپاؤنڈز کو ایزو الکین یا الکائل ڈائازین کہا جاتا ہے۔ مثلا یہ جو مثال یہاں پہ دیا گیا ہے اس کا نام ہے ڈائی میتھائل ڈائی ازین۔ ڈائی میتھائل اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ اس میں 2 میتھائل گروپ ایک ڈائازین گروپ کو سینڈوچ کیے ہوئے ہیں، لہٰذا اس کا نام ڈائی میتھائل ڈائازین ہے۔ ٹریڈیشنلی اس کو ایزومیتھین بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ جو دوسرا ایگزامپل ہے اس میں 2 ڈفرینٹ سبسٹیٹوئنٹ ڈائازین کو سینڈوچ کیے ہوئے ہیں، ایک طرف ایتھائل ہے اور دوسری طرف میتھائل، تو اس کو آپ 1 ایتھائل 2 میتھائل ڈائازین بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ آرگینک کمپاؤنڈ کی ایک اور کلاس ہے، اس کا نام ہے الکین نائٹرائل، یا اس کا دوسرا نام سیانو الکین بھی ہے۔ اس گروپ آف آرگینک کمپاؤنڈز میں ایک C++N گروپ الکائل گروپ کے ساتھ تھرو کاربن اٹیچڈ ہوتا ہے، تو ایسے کمپاؤنڈز کو سیانو الکین کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ اس کی ایک مثال ہے جس میں سیانو گروپ کنیکٹڈ ہے ایک الکائل گروپ کے ساتھ، تو اس کے 2 نام آپ رکھ سکتے ہیں، ایک ہے بیوٹین نائٹرائل اور دوسرا ہے 1 سیانو پروپین۔
اچھا، بیوٹین نائٹرائل اس کو اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ جب آپ اس کا نام نائٹرائل رکھتے ہیں تو نائٹرائل میں صرف N ٹرپل بانڈ شامل ہوتا ہے، کاربن اس میں شمار نہیں ہوتا، کاربن پیرنٹ چین کا حصہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، اسی لیے اس کو بیوٹین کہا گیا ہے کیونکہ اس میں 4 کاربن ہیں، لہٰذا یہ بیوٹین ہے۔ اور یہ جو N ٹرپل بانڈ ہے اس کو ایز اے نائٹرائل لیا گیا ہے تو لہٰذا اس کا نام بیوٹین نائٹرائل ہے۔ لیکن اگر آپ اس CN کو ایز اے سائنو گروپ کنسیڈر کریں اور اس کو ایز اے سبسٹیٹوئنٹ کنسیڈر کریں تو پھر آپ اس کو 3 کاربن کنسیڈر کریں گے پیرنٹ چین میں، جس کا نام ہوگا پروپین، اور CN ایک سبسٹیٹوئنٹ ہوگا جو کہ کاربن نمبر 1 کے ساتھ پیرنٹ چین کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اسی لیے یہ 1 سیانو پروپین ہے۔ اگر یہی سیانائڈ گروپ کاربن نمبر 2 پہ ہوتا تو ہم اس کو 2 سیانو پروپین کہتے۔ یہاں پہ اس کے کچھ اور بھی ایگزامپلز دیے گئے ہیں۔ پہلی ایگزامپل آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے 2 نام آپ رکھ سکتے ہیں، ایک ہے 1 سیانو بیوٹین، یعنی سائنائڈ کو ایز اے سیانو رکھا گیا ہے نام، اور ان 4 کاربنز کو 1 2 3 4 بیوٹین کہا گیا ہے، تو لہٰذا 1 سیانو بیوٹین۔ جبکہ اس کا دوسرا نام پینٹین نائٹرائل ہے، کیونکہ جب آپ اس کا نائٹرائل نام رکھتے ہیں تو اس میں پھر یہ کاربن پیرنٹ چین کا حصہ تصور کیا جاتا ہے، لہٰذا اب اس میں 5 کاربن تصور ہوں گے اور اس کا نام ہوگا پینٹین اور N نائٹرائل۔ دوسرا جو ایگزامپل ہے اس کا 2 سیانو پروپین نام ہے۔ 2 سیانو پروپین اس کو اس لیے کہتے ہیں کیونکہ جو سائنائڈ گروپ ہے وہ کاربن نمبر 2 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، یہ پیرنٹ چین ہے اور اس پیرنٹ چین میں سائنو گروپ کاربن نمبر 2 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور یہ جو پیرنٹ چین ہے اس کا نام ہے پروپین، تو لہٰذا یہ 2 سیانو پروپین ہے۔ جبکہ اس کا دوسرا نام ہے 2 میتھائل پروپین نائٹرائل ہے۔ 2 میتھائل پروپین نائٹرائل اس کا نام اس لیے ہے کیونکہ جب آپ اس کا نام نائٹرائل رکھتے ہیں تو پھر ہمارے پاس یہ پیرنٹ چین بن جاتا ہے، اور اس پیرنٹ چین میں یہ کاربن بھی شامل ہوتا ہے، اس لیے اس کو پروپین کہا گیا ہے اور اس کو ایز اے سبسٹیٹوئنٹ کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو لہٰذا یہ جو میتھائل ہے یہ کاربن نمبر 2 کے ساتھ کنیکٹڈ تصور ہوگا، تو پھر اس کا نام ہوگا 2 میتھائل پروپین نائٹرائل۔ یہاں پہ جو ایگزامپل دیا گیا ہے اس کا نام ہے سائنو سائکلو پینٹین، یعنی یہ سائنو گروپ ہے اور یہ سائکلو پینٹین ہے، جبکہ اس کا دوسرا نام ہے سائکلو پینٹین کاربو نائٹرائل۔ یہ یاد رکھیں، جب بھی سائنو گروپ رنگ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے تو پھر اس کو سمپل نائٹرائل نہیں کہہ سکتے، اس کو پھر آپ کاربو نائٹرائل کہیں گے، لہٰذا اس کا نام ہوگا سائکلو پینٹین کاربو نائٹرائل۔ یہاں پہ اس کا نام نائٹرائل اس لیے ہے کیونکہ یہاں پہ اس کے ساتھ صرف N کنسیڈر کیا جاتا ہے، کاربن اس کے ساتھ نہیں شمار ہوتا، کاربن پیرنٹ چین کا حصہ تصور ہوتا ہے، صرف N کو نائٹرائل کہتے ہیں۔ یہاں پہ صرف N نہیں بلکہ اس کے ساتھ کاربن بھی ہے، تو لہٰذا یہ صرف نائٹرائل نہیں بلکہ کاربو نائٹرائل ہے۔ دوسرا ایگزامپل جو ہے رنگ کمپاؤنڈ کا وہ ہے 2 میتھائل سائکلو ہیگزین کاربو نائٹرائل۔ ان کمپاؤنڈز کو ایمینز کہا جاتا ہے، یا اس کا دوسرا نام N الکائل الکین ایمین بھی ہے۔ ان کمپاؤنڈ میں جو مین فنکشنل گروپ ہوتا ہے وہ C ڈبل بانڈ N ہوتا ہے، چونکہ ہمیں پتہ ہے کہ نائٹروجن 3 بانڈ بناتا ہے، 2 بانڈ تو انہوں نے کاربن کے ساتھ بنا لیے، اس کا جو تیسرا بانڈ ہے وہ یا تو ہائیڈروجن کے ساتھ ہوگا یا کسی الکائل گروپ کے ساتھ ہوگا۔ اسی طرح یہ جو کاربن ہے جو کہ نائٹروجن کے ساتھ ڈبل بانڈ بنا رہا ہے، یہ فردر مزید 2 بانڈ بنا سکتا ہے۔ یہ جو 2 بانڈ بنا رہا ہے یہ ایک جانب تو الکائل گروپ کے ساتھ ہوگا، جبکہ دوسری جانب الکائل گروپ بھی ہو سکتا ہے اور ہائیڈروجن بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ آپ ان ایگزامپلز میں دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو 2 ایگزامپلز دیے گئے ہیں ان میں سے لیفٹ سائڈ کو الڈ ایمین کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی سٹرکچر الڈیہائڈ جیسی ہے۔ اگر آپ اس پہ غور کریں تو یہ C ڈبل بانڈ N اس جانب ہائیڈروجن کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، جس طرح C ڈبل بانڈ O H کے ساتھ ہوتا ہے الڈیہائڈ میں۔ اس کو کہتے ہیں کیٹیمین کیونکہ یہ کیٹون گروپ کی طرح ہے۔ یہاں پہ C ڈبل بانڈ N جو ہے وہ C ڈبل بانڈ O کی طرح ہے، جس کے دونوں جانب الکائل گروپس ہیں جس طرح کیٹون میں ہوتے ہیں، اسی لیے اس کو کیٹیمین کہتے ہیں، جبکہ اس کو الڈیمین کہا جاتا ہے۔ یہ پھر اس کے ایگزامپلس ہیں۔ پہلے والے کا ایگزامپل یہ ہے، یعنی بیوٹین 1 ایمین۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ C ڈبل بانڈ NH ہے، اس کے ساتھ
ایک جانب الکائل گروپ کنیکٹڈ ہے جبکہ دوسری جانب ہائیڈروجن گروپ ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں بیوٹین 1 ایمین۔ 1 ایمین اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ایمین گروپ کاربن نمبر 1 کے ساتھ اٹیچڈ ہے۔ یہ جو کمپاؤنڈ ہے اس میں نائٹروجن کے ایک ہائیڈروجن کو میتھائل گروپ کے ساتھ ریپلیس کیا گیا ہے، اس کو پھر آپ این میتھائل کہیں گے کیونکہ این کے ساتھ جو ہائیڈروجن تھا وہ میتھائل گروپ کے ساتھ ریپلیس ہو گیا، اسی لیے این میتھائل ایتھین ایمین ہو گیا۔ ایتھین ایمین اس لیے کیونکہ یہ جو دو کاربن ہیں اس کو ایتھین کہتے ہیں، اور یہ ڈبل بانڈ این جو ہے اس کو ایمین کہا جاتا ہے۔ یہ ایک اور ایگزامپل ہے، اس کو ہم کہتے ہیں پروپین 2 ایمین۔ پروپین 2 ایمین اس لیے ہے کیونکہ یہ جو سی ڈبل بانڈ این ہے یہ دونوں طرف دو کاربن کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور یہ ٹوٹل پیرنٹ چین میں 3 کاربن بنتے ہیں، اسی لیے یہ پروپین ہے۔ اور 2 ایمین اس لیے کیونکہ کاربن 1 کاربن 2 کاربن 3، تو جو این ڈبل بانڈ ہے وہ کاربن 2 کے ساتھ ہے، یعنی نائٹروجن کاربن نمبر 2 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اسی لیے اس کو پروپین 2 ایمین کہا جاتا ہے۔ اس کلاس کے علاوہ اس کی ایک دوسری قسم ہے، وہ یہ ہے جس میں نائٹروجن کے ساتھ بجائے ہائیڈروجن کے الکائل گروپ کنیکٹڈ ہوتا ہے، جس کی ایک مثال آپ نے یہاں پہ دیکھ بھی لی ہے۔ ان کی بھی پھر 2 سب کلاسز ہیں۔ پہلی سب کلاس آپ دیکھ سکتے ہیں سی ڈبل بانڈ این کے ساتھ ہائیڈروجن ہے، لہٰذا یہ الڈیمین کی مثال ہے، اور یہ جو دوسری ہے یہ کیٹیمین ہے کیونکہ اس میں سی ڈبل بانڈ این جو ہے وہ دونوں طرف سے الکائل گروپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، تو یہ کیٹیمین ہے۔ اس کلاس کو کہتے ہیں الکینون یا کیٹون کیونکہ اس میں ایک کیٹون گروپ ہوتا ہے، یعنی سی ڈبل بانڈ او، اور اس کے دونوں جانب الکائل گروپس ہوتے ہیں۔ یہ اس کی 3 مثالیں ہیں۔ یہ جو پہلی مثال ہے اس کو پروپینون کہا جاتا ہے، اس میں 3 کاربنز ہیں اور درمیانے والے کاربن کے ساتھ آکسیجن ڈبل بانڈ بنا رہا ہے، اس کو پروپینون کہا جاتا ہے۔ اس مثال میں آکسیجن کاربن نمبر 2 پہ اٹیچڈ ہے، اور یہ جو پیرنٹ چین ہے اس میں 4 کاربن ہیں، اسی لیے یہ بیوٹین 2 اون ہے۔ یہ والی مثال پینٹین 3 اون ہے، اس میں پیرنٹ چین میں 5 کاربن ہیں اور کیٹون گروپ کاربن نمبر 3 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اسی لیے پینٹین 3 اون ہے۔ یہ ہے الڈیہائڈ یا الکنال۔ الڈیہائڈ میں بالکل کیٹون کی طرح سی ڈبل بانڈ او گروپ موجود ہوتا ہے، یعنی کاربونائل گروپ، لیکن اس میں دونوں جانب الکائل گروپ نہیں ہوتا بلکہ صرف ایک جانب الکائل گروپ ہوتا ہے اور دوسری جانب ہائیڈروجن ایٹم ہوتا ہے۔ یہ اس کی چند مثالیں ہیں۔ پہلی مثال ہے میتھنال کیونکہ اس میں صرف ایک کاربن موجود ہے۔ دوسری مثال ہے ایتھنال، اس میں 2 کاربن موجود ہیں۔ تیسری مثال ہے پروپینال کی، اور اس میں 3 کاربن ہیں، جبکہ آخری مثال ہے 2 میتھائل بیوٹینال کیونکہ اس میں میتھائل گروپ کاربن نمبر 2 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے اور اس میں ٹوٹل 4 کاربن ہیں پیرنٹ چین میں۔ یہاں پہ ایک بات ذہن نشین رکھیے کہ الڈیہائڈ میں الڈیہائڈ گروپ کے پوزیشن کو نہیں شو کیا جاتا کیونکہ الڈیہائڈ گروپ ہمیشہ کاربن نمبر 1 پہ ہوتا ہے۔ ان کمپاؤنڈز کو ایسائل ہیلائڈ یا الکینوئل ہیلائڈ کہا جاتا ہے۔ ان کمپاؤنڈز میں کاربونائل گروپ ایک جانب الکائل گروپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے جبکہ دوسری جانب ہیلوجن کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے۔ اس کی 2 مثالیں آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلی مثال میں برومین مالیکیول ایز اے ایکس کنیکٹڈ ہے، جبکہ دوسری مثال میں کلورین ایٹم کنیکٹڈ ہے۔ پہلی مثال کا نام ہے پروپینوئل برومائڈ کیونکہ اس میں 3 کاربن ہیں، اسی لیے وہ پروپین ہے، جبکہ دوسری مثال ہے 2 میتھائل بیوٹینوئل کلورائڈ کیونکہ اس کے پیرنٹ چین میں 4 کاربن موجود ہیں اور کاربن نمبر 2 پہ میتھائل گروپ بھی ہے، اسی لیے وہ 2 میتھائل بیوٹینوئل کلورائڈ ہے۔ ایسے کمپاؤنڈز کو امائڈز یا الکین امائڈ کہا جاتا ہے۔ الکین امائڈ میں کاربونائل گروپ کے ایک جانب الکائل گروپ ہوتا ہے جبکہ دوسری جانب امائنو گروپ موجود ہوتا ہے۔ جب امائنو گروپ اور کاربونائل گروپ آپس میں ملتے ہیں تو یہ امائڈ گروپ بناتے ہیں۔ یہ ہے اس کی چند مثالیں۔ پہلی مثال ہے پرائمری امائڈ کی۔ پرائمری امائڈ وہ امائڈ ہوتے ہیں جس میں نائٹروجن کے 3 ہائیڈروجنوں میں سے صرف ایک ہائیڈروجن کو ریپلیس کیا گیا ہے، جبکہ سیکنڈری امائڈ میں نائٹروجن کے 2 ہائیڈروجن ریپلیس ہو چکے ہیں، اور ٹرشری امائڈ میں نائٹروجن کے تینوں ہائیڈروجن کے ساتھ الکائل گروپس کنیکٹڈ ہیں۔ اور آخری والی جو مثال آپ دیکھ رہے ہیں اس کو لیکٹیم کہا جاتا ہے۔ لیکٹیم جینیرک نیم ہے سائکلک امائڈ کے لیے۔ یہ ہیں اس کی 3 مثالیں۔ پہلی مثال ہے پروپین امائڈ کی۔
प्रोपेनामाइड इसलिए क्योंकि उसमें 3 कार्बन मौजूद हैं और आखिर में अमाइड ग्रुप है। दूसरी मिसाल है NN डाइमिथाइल प्रोपेनामाइड की। NN डाइमिथाइल इसलिए क्योंकि इसमें जो N है इसके साथ 2 मिथाइल ग्रुप्स कनेक्टेड हैं, इसीलिए इसको NN डाइमिथाइल कहा जाता है। और ये जो है इसमें 3 कार्बन है, लिहाजा इसको प्रोपेन कहा जाता है। तो इसका पूरा नाम है NN डाइमिथाइल प्रोपेनामाइड। यहाँ पे एक गलती मुझे नज़र आ गई है, वो है नाइट्रोजन के साथ एक इजाफी हाइड्रोजन। ये वाली मिसाल है N इथाइल N2 डाइमिथाइल प्रोपेनामाइड की। अब मैं आपको इसकी नाम की एनालिसिस करके दिखाता हूँ। N इथाइल इसलिए क्योंकि इस नाइट्रोजन के साथ एक इथाइल ग्रुप कनेक्टेड है, इसीलिए इसको N इथाइल कहा गया है। N और ये 2 कार्बन, N इथाइल। अच्छा, अब यहाँ पे जो दूसरी चीज़ें हैं N2 डाइमिथाइल, यानी 2 मिथाइल ग्रुप्स कनेक्टेड हैं। 2 मिथाइल कौन कौन से हैं? एक मिथाइल तो ये है जो कि N के साथ कनेक्टेड है, लिहाजा ये N मिथाइल है। जबकि 2 मिथाइल कहाँ पे है? वो है ये वाला। ये वाली जो मिथाइल ग्रुप है ये कार्बन नंबर 2 के साथ कनेक्टेड है, लिहाजा ये कार्बन 1, कार्बन 2, कार्बन 3। कार्बन नंबर 2 के साथ मिथाइल ग्रुप कनेक्टेड है, तो ये डाई मिथाइल हो गया। एक मिथाइल ये और एक मिथाइल ये, एक N के साथ कनेक्टेड है, एक 2 के साथ, तो लिहाजा N2 डाई मिथाइल। और चूंकि इसके पेरेंट चेन में 3 कार्बन है, लिहाजा ये प्रोपेन है। और चूंकि इसमें C डबल बॉन्ड O और N ग्रुप मौजूद है, तो लिहाजा ये प्रोपेन अमाइड है। ऑर्गेनिक कंपाउंड की फंक्शनल ग्रुप के लिहाज से इस क्लास को अल्केनोइक एसिड या कार्बोक्सिलिक एसिड कहा जाता है। कार्बोक्सिलिक एसिड में कार्बोनाइल ग्रुप एक जानिब अल्काइल ग्रुप के साथ कनेक्ट होता है, जबकि दूसरी जानिब वो हाइड्रोक्सल ग्रुप के साथ कनेक्टेड होता है। तो C डबल बॉन्ड O सिंगल बॉन्ड OH ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। ये इसकी चंद मिसालें हैं। पहली मिसाल है इथेनोइक एसिड, जिसमें 2 कार्बन पेरेंट चेन में मौजूद हैं। दूसरी मिसाल है ब्यूटेनोइक एसिड, जिसमें 4 कार्बन पेरेंट चेन में मौजूद हैं। तीसरी मिसाल है 3 मिथाइल ब्यूटेनोइक एसिड। 3 मिथाइल ब्यूटेनोइक एसिड इसलिए क्योंकि तीसरे कार्बन के साथ एक मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है। और आखिरी मिसाल है 3,3 डाई मिथाइल ब्यूटेनोइक एसिड। 3,3 डाई मिथाइल इसलिए क्योंकि कार्बन नंबर 3 के साथ 2 मिथाइल ग्रुप्स अटैच्ड हैं। ये चंद कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं जिनके कॉमन नेम्स आपको दिखाए गए हैं। ये आप खुद पढ़ लीजिए और इनको ज़बानी याद कर लीजिए। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की इस क्लास को ईस्टर कहा जाता है, या इसको अल्काइल अल्केनोएट भी कहते हैं। अल्काइल अल्केनोएट में इस तरह होता है कि ये जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, यानी C डबल बॉन्ड O, फिर सिंगल बॉन्ड O और फिर H, उसमें जो H होता है उसकी जगह पे एक अल्काइल ग्रुप अटैच होता है, लिहाजा COO के दोनों जानिब अल्काइल ग्रुप्स अब आ गए हैं। ऐसे कंपाउंड्स को ईस्टर कहा जाता है। ये हैं चंद ईस्टर की मिसालें। पहली मिसाल है इथाइल प्रोपेनोएट। इसमें जो ये वाला R ग्रुप है इसको एज ए अल्काइल लिया जाता है, जबकि इसको पेरेंट चेन कंसिडर किया जाता है। R C डबल बॉन्ड O और O ये पेरेंट चेन लिया जाता है, और जो O के साथ R कनेक्ट है उसको एज ए अल्काइल लिया जाता है। लिहाजा यहाँ पे इस कंपाउंड का नाम होगा इथाइल। ये जो रेड कलर में है, यहाँ पे रेड कलर में शो किया गया है इथाइल, जबकि ये जो 3 कार्बन हैं इसको प्रोपेनोएट कहा गया है। इस कंपाउंड का नाम है प्रोपाइल मिथेनोएट, इसका नाम है मिथाइल ब्यूटेनोएट, और इसका नाम है प्रोपाइल इथेनोएट। ऑर्गेनिक कंपाउंड की ये क्लास अल्केनोइक एनहाइड्राइड या एसिड एनहाइड्राइड भी कहलाते हैं। इन कंपाउंड्स का जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो है C डबल बॉन्ड O दोनों जानिब, और इसके दरमियान एक ऑक्सीजन एटम, और इस फंक्शनल ग्रुप के दोनों जानिब अल्काइल ग्रुप्स होते हैं। मसलन 2 मिसालें यहाँ पे दी गई हैं। उन मिसालों को आप जो नाम देते हैं वो ऊपर जो मैंने लिखा हुआ है अल्केनोइक एनहाइड्राइड, उसी तरह आप इसका नाम रख सकते हैं। तो लिहाजा पहले वाली एग्जांपल में जो कंपाउंड दिखाया गया है उसका नाम होगा इथेनोइक, यानी 2 कार्बन। यहाँ पे 2 कार्बन हैं तो ये इथेनोइक हो गया। दूसरी जानिब इसमें 3 कार्बन हैं तो इसका नाम होगा प्रोपेनोइक, और चूंकि ये एनहाइड्राइड है लिहाजा इसका जो फंक्शनल ग्रुप नाम है वो आखिर में आ जाएगा। इस कंपाउंड का नाम है
ब्यूटेनोइक यानी 1 2 3 4, तो ये ब्यूटेनोइक हो गया, और 1 2 ये हो गया इथेनोइक, और आखिर में फंक्शनल ग्रुप का नाम ब्यूटेनोइक इथेनोइक एनहाइड्राइड। इसके कॉमन नेम इस तरह हैं: एसिटिक प्रोपियोनिक एनहाइड्राइड या एसिटिक ब्यूटाइक एनहाइड्राइड। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की इस क्लास को अल्काइल आइसोसायनेट कहा जाता है। आइसोसायनेट में N डबल बॉन्ड C डबल बॉन्ड O एज ए फंक्शनल ग्रुप लिया जाता है और R एज ए अल्काइल ग्रुप है। ये इसकी एक एग्जाम्पल है जिसको मिथाइल आइसोसायनेट या आइसोसायनेट मीथेन भी कहा जाता है। और फिर ये समरी है तमाम फंक्शनल ग्रुप जो आज आपने स्टडी किए। इसके नाम उसके आयुपिक नेम के जो आखिरी सफिक्स है वो भी दिया गया है और एक एग्जाम्पल भी दिया गया है। तो यहाँ पर हमारा आज का लेक्चर ख़त्म हो जाता है और नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाल्लाह आइसोमेरिज्म के बारे में पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और आप लोगों का गौर से सुनने का और सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया।